अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ड्रामा सीरीज शराकत, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत होने वाली है इंटरेस्टिंग। आप देखेंगे कि ज़ारून बिलाखिर माहम को दे देता है तलाक और उसे अपने घर से निकाल देगा और शफक को अपने घर वापस ले आएगा। ये सब कुछ जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। आप देखेंगे कि ज़ारून जब सब कुछ सुन लेता है अपने कानों से और उसे यकीन हो जाता है शफक के साथ कोई और बुरा करने वाला कोई नहीं माहम थी, तो उसे बहुत गुस्सा आता है। क्यों ना कि वो तो कहता है शायद शफक के साथ करना मैं इसे माफ कर देता, जो इसने मेरे बेटे के साथ किया है इसको मैं कभी भी माफ नहीं करूंगा। इसीलिए वो सोच लेता है कि अब मैं इसे तलाक देकर यहाँ से निकाल दूंगा। बिलाखिर आप देखेंगे कि वो शफक को तलाक देकर वहां से चला जाता है। इधर देखेंगे कि माहम को जब वो तलाक दे देता है तो माहम का अब कोई ठिकाना नहीं रहता, ना यहाँ पर ना ही अपने माँ बाप के घर। वो जब अपनी माँ के घर जाती है तो उसकी माँ कहती है कि बेटा अब तुम्हारा भी यहाँ कोई ठिकाना नहीं, तुम यहाँ पर नहीं रह सकती। अगर तुम यहाँ पर रही तो शायद मेरे बेटे का भी घर तबाह हो जाए, क्योंकि तुम्हें मैंने बहुत समझाया था, तुमने मेरी एक बात नहीं मानी। मैं इसी वक्त के लिए तुम्हें समझाती थी कि ज़ारून के साथ ऐसा मत करो, क्योंकि ज़ारून तुमसे बहुत मोहब्बत करता है, लेकिन तुमने मेरी एक बात नहीं मानी और तुमने राशिद के साथ मिलकर शफक का घर तबाह करने चली थी ना। अब देखो अपना घर तबाह करके बैठ गई हो शफक, तो फिर अपना घर आबाद करके बैठी हुई है और ज़ारून के पास है। इस पर आगे से माहम कहती है कि ऐसे कोई नहीं है, मैं कभी भी उन दोनों को खुश नहीं रहने दूंगी। आप जानती है ना कि मैं ज़ारून से कितनी मोहब्बत करती हूँ और उसके बगैर मैं नहीं रह सकती। आप ऐसा क्यों कह रहे हो? उसकी माँ कहती है कि अब तुम्हारा ज़ारून के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ज़ारून तो तुम्हारी अब शक्ल भी नहीं देखेगा, क्योंकि उसने तुम्हें तलाक दे दिया। अब तुम किस नाम से या मुंह से उसके पास जाओगे? इस पर आगे से माहम कहती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि हमारे घर में उसकी बहन ज़ारा है, नहीं तो मैं उस ज़ारा का घर तबाह करके रख दूंगी। इस पर उसकी माँ जोरदार तमाचा उसके मुंह पर दे मारती है और कहती है कि अभी भी तुम्हें शर्म नहीं अपने किए किए हुए पर, क्योंकि तुम तो दूसरों का घर भी तबाह करने, तुम क्या चाहती हो कि मेरे बेटे का घर तबाह हो जाए? मैं ऐसा कभी भी नहीं होने दूंगी। मैं महम तुम्हें यहाँ पर रहने ही नहीं दूंगी, चली जाओ मेरे घर से, जहां मर्जी चली जाओ, क्योंकि तुमने मेरी बात नहीं मानी। तो आज तुम्हें पता चलना चाहिए कि दर दर की ठोकरें क्या होती हैं। इधर आप देखेंगे कि ज़ारा भी अपनी अभी माँ के घर गई हुई होती है, क्योंकि माहम ने सारी बातें ज़ारा की सुन ली होती हैं जब ज़ारा अपनी माँ से बात कर रही होती है, क्योंकि उसकी माँ के साथ माहम बहुत ही बुरा सलूक करती है। वो जैसे ही माहम को देखती थी वो अनकंफर्टेबल हो जाती थी, उसकी तबीयत खराब होना शुरू हो जाती थी। ज़ारा पूछती है कि अम्मी आपको ऐसा क्यों हुआ होता है? आप माहम को देखती हैं तो आपकी तबीयत खराब हो जाती है। इस पर आगे से वो कहती है कि माहम मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करती है, वो मुझे ही चाहती है कि मैं मर जाऊं, वो मुझे गलत गलत दवाइयां देती है। इस पर ज़ारा को गुस्सा आ जाता है। ज़ारा कहती है कि ऐसा क्यों करती हैं, और अगर उसको इतनी तकलीफ है तो वो आपके घर क्यों रह रही है? आप इस घर से उसे क्यों नहीं निकाल देती? इस पर आगे से अजरा बेगम कहती है कि मैं उसे निकालना चाहती हूँ, वो निकलती ही नहीं है। ये जब सारी बातें वो कर रही होती हैं तो माहम वहां पर आ जाती है और कहती है कि मेरे खिलाफ तुम दोनों माँ बेटियां प्रोपगंडा कर रही हो, और एक बात याद रखना, अगर मेरा घर तबाह हुआ और बर्बाद हुआ तो मैं तुम्हारा भी घर तबाह और बर्बाद कर दूंगी, क्योंकि तुम जानती हो कि तुम मेरे भाई के घर हो। अगर मैं एक बार अपने भाई को कहूंगी तो वो तुम्हें खड़े खड़े तलाक दे देगा। इस पर ज़ारा कहती है कि तुम्हें जो जी में आता है करो, मैं देखती हूँ कि तुम्हारा भाई मुझे कैसे तलाक देता है, और आज तुम देखना ये सारा मैं खुद ज़ारून भाई को बताऊंगी और ज़ारून भाई तुम्हें धक्के मारकर घर से निकालेंगे। इधर आप देखेंगे कि वो शफक के पास हॉस्पिटल में गया होता है। ज़ारून जब वहां से वो वापस आता है तो वैसे भी शफक की तबीयत बहुत खराब होती है, वो शफक की वजह से परेशान होता है। तो लेकिन यहाँ पर आकर ज़ारा उसे सारा कुछ बता देती है, जो कि हम इसकी माँ के साथ और उसके साथ की, और उसे वो धमकी दी। उस पर ज़ारून को गुस्सा आ जाता है और वो कमरे में जाता है और उसे बुलाता है और कहता है कि तुम क्या धमकी दे रही थी मेरी बहन को कि अगर तुम्हारा घर नहीं बसा तो उसका भी घर नहीं बसने दोगी और तुम उसे तलाक दिलवा दोगी, तो जाओ मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। तलाक देकर ये कहकर वो वहां से बाहर चला जाता है और ये कहता है कि अब मैं देखता हूँ तुम्हारा भाई कैसे मेरी बहन को तलाक देता है और अपने घर से निकालता है। वो पकड़कर बाजू अंदर आता है, बाजू उसकी पकड़ कर बाहर घसीट कर बाहर फेंक देता है और कहता है कि अब मैं देखता हूँ तुम इस घर में कैसे अब वापस आती हो। इधर आप देखेंगे कि माहम का जब ये सारी बातें
یاد آتی ہیں تو اس کے جسم میں جیسے آگ سی لگ جاتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ نہیں میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، کیونکہ جب وہ اندر اپنے کمرے میں بیٹھی ہوتی ہے پاگلوں کی طرح حرکتیں کرنا شروع کر دیتی ہے، وہ زارون کی اور اپنی تصویریں شادی کی نکال کر کہتی ہے کہ تم کہاں چلے گئے ہو زارون، میں تم سے کتنی محبت کرتی ہوں، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی، نہیں جی سکتی، تم جانتے ہو، لیکن تم پھر بھی میرے ساتھ ایسا کر رہے ہو، میں جانتی ہوں کہ تم بھی مجھ سے محبت کرتے ہو، تم کہو کہ مجھے لینے، جب اس کی یہ ماں ساری حالت اس کی دیکھتی ہے تو اور ہی رونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ اس نے تو بہت ابھی اس کی بےزتی کی ہوئی ہوتی ہے، لیکن اس کو اس چیز کی کا احساس ہی نہیں ہوتا، نہ ہی وہ اس چیز پر سوچنا چاہتی ہے، لیکن اس کی ماں کہتی ہے کہ اب میں اس لڑکی کا کیا کروں، یہ تو ہمارے سر پر آ کر پڑ گئی ہے، اگر یہ یوں ہی رہی تو یہ تو میری بیٹے کا بھی گھر تباہ کر دے گی، یا اللہ میں اس کا کیا کروں، یہ تو نہ کسی کی سنتی ہے اور نہ ہی یہ سمجھتی ہے، یہ تو صرف اپنے دل کی مناتی ہے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ زارون شفق کو گھر لے کر آ جاتا ہے، لیکن شفق پہلے آنا نہیں چاہتی، لیکن جب اسے وہ بتاتا ہے کہ میں ماہم کو طلاق دے چکا ہوں اور گھر سے نکال دیا ہے، تم پریشان مت ہو، تم گھر آ جاؤ۔ جب آپ دیکھیں گے کہ شفق گھر آتی ہے تو گھر کو دیکھ کر بہت ہی روتی ہے، کیونکہ وہاں پر اس کا بیٹا زین نہیں ہوتا، وہ زین کی وجہ سے بہت ہی ڈسٹرب ہوتی ہے، اور اس کے کہتی ہے کہ کب آئے گا زین میرا بیٹا، میرے زین بیٹے کو جلدی سے میرے پاس لے کر آؤ، نہیں تو میں ایسا لگتا ہے جیسے میں مرنے والی ہوں اس کے بغیر۔ تو اس پر آگے سے زارون کہتا ہے کہ تم دعا کرو، تم آؤ، انشاءاللہ جلدی وہ ہمارے پاس آ جائے گا۔ ادھر آپ دیکھیں گے جب عذرا اپنی بہو اور پوتے کو دیکھتی ہے تو بہت ہی خوش ہو جاتی ہے، وہ دیکھ کر رونا شروع ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ شفق تم کہاں چلی گئی تھی، تم جانتے نہیں ہو کہ میں اور تمہارا بیٹا تمہارے بغیر نہیں رہ سکتے تھے، اس گھر کی حالت دیکھی کیا ہوگی، تم نے دیکھا زین کے ساتھ کیا ہوا، یہ سب کچھ ماہم نے کیا تھا، میں جانتی تھی کہ ماہم ہی تمہارے خلاف سازشیں کر رہی ہے، میں نے سب کچھ زارون کو صاف صاف بتا دیا ہے، اسی لیے اب زارون نے ماہم کو طلاق دے دیا، اب تمہیں کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب ماہم کا ہمارے گھر سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اپنے ماں کے گھر چلے گیا، مجھے پتا چلا ہے کہ وہاں پر بھی وہ ایسی حرکتیں کر رہی، اس کی ماں بھی اسے نہیں رکھنا چاہتی، کیونکہ ایسے پاگل انسان کو کون رکھنا چاہے گا، اور اس کا دماغ جیسے گھوما ہوا ہے وہ، کیونکہ ابھی بھی وہ کہتی ہے کہ وہ زارون کے پاس واپس آنا چاہتی ہے، لیکن اب کوئی وہ نہیں ہے، راستہ نہیں ہے کہ وہ زارون کے پاس واپس آئے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ زارون کہتا ہے کہ میں کبھی بھی امام کو واپس نہیں لاؤں گا، کیونکہ میں اسے طلاق دے چکا ہوں، تو اب صرف اور صرف تم میری زندگی میں اور میرے دونوں بچے ہیں، اس کے علاوہ میں کسی کو اپنی زندگی میں داخل نہیں ہونے دوں گی۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ شفق بہت ہی خوش ہو جاتی ہے اور زارون کے گلے لگ کر رونا شروع ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ زارون یہی تو میں کہتی تھی کہ میں بھی آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، لیکن آپ نے میرا اعتبار نہیں کیا، چلو جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری کرتا ہے، یہ بھی بہت اچھا ہو گیا کہ آپ کے سامنے ماہم کی اصلیت آ گئی، کیونکہ میں جو بھی اگر آپ کو بتاتی تو شاید میری باتوں پر اعتبار نہیں کرتا، یہ تو آپ نے اپنی آنکھوں سے اور اپنے کانوں سے سن لیا، شکر ہے کہ آپ کو میرے پہ یقین آ گیا۔ اس پر زارون کہتا ہے کہ ایسی باتیں کر کے مجھے شرمندہ مت کرو، شفق تم مجھے معاف کر دو، کیونکہ میرے تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔